कार्य सरकार में मुदाखलत हलीम आदिल शेख को महंगी पड़ गई। तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन के दौरान सरकारी मुलाजिमीन पर हमले की दफात के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया गया। FIR में 70 साथी भी नामजद। मुकदमे में इक़दाम कत्ल और माली नुकसान पहुंचाने की दफात भी शामिल। कराची के मेमन गोट पुलिस स्टेशन में तहरीक इंसाफ के रहनुमा और सिंध असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ हलीम आदिल शेख समेत उनके 60 से 70 साथियों के खिलाफ सरकारी काम में मुदाखलत, पथराव, तोड़ फोड़, इक़दाम कत्ल, असलहे के जोर पर अगवा, माली नुकसान, सरकारी मुलाजमीन पर हमले समेत दीगर दफात के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। पुलिस ने हफ्ते के शब कोरंगी के रहायशी ठेकेदार मोहम्मद अयूब की मुद्दत में हलीम आदिल शेख और उनके साथियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया। मुद्दई ने अपने बयान में पुलिस को बताया कि डिप्टी कमिश्नर जिला मलीर के 3 जनवरी 2021 को जारी किए जाने वाले नोटिफिकेशन पर अमल दरामद के लिए सोलंगी स्टाफ के करीब तजावुजात हटाने का काम शुरू किया तो हलीम आदिल शेख अपने दीगर 70 कारकुनों के हमरा आए जो मुसल्ला थे। उन्होंने हैवी मशीनरी पर पथराव किया, शावल के शीशे तोड़े और कार्य सरकार में मुदाखलत करते हुए मुलाजमीन पर हमला आवर हो गए। इस दौरान पुलिस अफसरान और मुलाजमीन की वर्दियां फाड़ दी गईं और उन पर डंडे लाठियां बरसाए गए। हमलावरों ने मुलाजमीन और मजदूरों को असलहे के जोर पर अपने साथ ले जाने की कोशिश की। वाक़े का मुकदमा दर्ज कराए जाने के बाद इन्वेस्टिगेशन पुलिस ने मुलजिमान की गिरफ्तारी के लिए छापे मारने शुरू कर दिए हैं। जमीन और जमीर दोनों क्लियर हैं। रहनुमा तहरीक इंसाफ हलीम आदिल शेख ने वाज़े कर दिया, कहा सिंध हुकूमत के इंतकामी कार्रवाइयां 3 साल से जारी हैं। जमीनों के हकायक जानने के लिए JIT बनाई जाए। रहनुमा तहरीक इंसाफ हलीम आदिल शेख का न्यूज कॉन्फ्रेंस में कहना था कि उनके पास 1-1 इंच जमीन की लीज के कागजात मौजूद हैं। तारिक कुरैशी मेरे कजन और मामूजाद भाई हैं। अजीम आदिल शेख मेरे बड़े भाई हैं। ये लोग किसी के फ्रंटमैन या कुल्फी वाला नहीं। मेरा जमीर साफ और जमीन भी क्लियर है। उन्होंने कहा कि एंटी करप्शन में सिंध हुकूमत के ही लोग हैं। एंटी करप्शन खुद अपनी करप्शन रोक नहीं सकती। मैं अवामी नुमाइंदा और अवाम को जवाब दे हूँ। 5 अगस्त को सिंध हाई कोर्ट ने हुक्म इम्तना दिया। पंजाब का मामला मुख्तलिफ है। ये लोग मामला मिक्स कर रहे हैं। 4 एकड़ जमीन में खरीदी जिसकी तमाम दस्तावेजात मौजूद हैं। पूरी दुनिया कहती है इमरान खान नाकाम खान है। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह की लफ्जी गोलाबारी। कहा माजी में जो कुछ इमरान ने कहा उस पर उन्होंने यू टर्न ही लिया। वजीर आला सिंध ने अपने बयान में कहा कि असम्बली में आईनी तरमीम के लिए आदाद शुमार चाहिए। ऑर्डिनेंस में कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट अगर इजाजत दे तो नाफिज हो। सुप्रीम कोर्ट को नोटिस लेना चाहिए कि ये पहले से कोर्ट से कहते हैं, ये फैसला दो। तजावुजात के खिलाफ कार्रवाई सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर हुई है। सुप्रीम कोर्ट ने वाज़ेह हुक्म दिया है कि 30 साल से जमीन की एक्सटेंशन नहीं होगी। मुराद अली शाह का कहना था कि 30 साल लीज की जमीन ज़राअत के लिए थी मगर इस पर फार्म हाउस बनाया गया। सुप्रीम कोर्ट के कहने पर पूरे सूबे में कार्रवाइयां की गई हैं। उन्होंने कहा कि हलीम आदिल सहमन आया था तो मेरी तारीफें कर रहा था। अफसोस हुआ कि हलीम आदिल ने मेरे वालिद के बारे में गलत अल्फाज इस्तेमाल किए। सिंध में एक माफिया हुकूमत कर रहा है। मोमिन खसूसी शहबाज गिल का दावा, क्या ये लोग अवाम का मौशी कत्ल कर रहे हैं? मोमिन खसूसी शहबाज गिल ने समाजी राब्ते की वेबसाइट में सिंध हुकूमत पर तनकीद के नश्तर चलाते हुए कहा कि माफिया माल पानी के लिए लोगों की जानों से भी खेल लेते हैं। शहबाज गिल का मजीद कहना था कि सिंध के अवाम खसूसन कराची के शहरियों को मजरे सेहत गंदुम जबरदस्ती खिलाई जा रही है। माफिया के चूहे 14 अरब की ताज़ा गंदुम खा जाते हैं और अवाम के लिए नाकिस गंदुम फराहम की जा रही है। गंदुम माफिया तो खुद PTI की हुकूमत है। वजीर इत्तलात सिंध नासिर हुसैन शाह का शहबाज गिल के बयान पर जवाबी वार। शहबाज गिल जवाब दें कि गंदुम की फसल कटते ही पंजाब से गंदुम कैसे गायब हुई। सिंध के शहरी बेहतरीन गजा खाते हैं। शहबाज गिल बयान देते वक्त सोचा करें कि उनकी नौकरी पक्की नहीं हो रही। खान साहब ने स्पेशल असिस्टेंट की एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज खोली हुई है।
آپ کو بتائیں کہ حلیم عادل شیخ کے شہباز گل کے بیان پر وزیر اطلاعات سندھ ناصر حسین شاہ کا رد عمل۔ شہباز گل جواب دیں کہ گندم کی فصل کٹتے ہی پنجاب سے گندم کیسے غائب ہوئی؟ سندھ کے شہری بہترین غذا کھاتے ہیں۔ شہباز گل بیان دیتے وقت سوچا کرے ان کی نوکری پکی نہیں ہو رہی۔ خان صاحب نے اسپیشل اسسٹنٹ کی امپلائمنٹ ایکسچینج کھولی ہوئی ہے۔ اور یہاں آپ کو بتائیں کہ کوہ پیما محمد علی ستپارہ اور 2 ساتھی کیٹو پر لاپتہ، 48 گھنٹوں بعد بھی سراغ نہ مل سکا۔ آرمی کے ہیلی کاپٹرز کا کیٹو پر ریسکیو آپریشن دوسرے روز بھی جاری ہے۔ پہاڑ پر موسم خراب، درجہ حرارت -63 تک گر گیا۔ K2 کو سردیوں میں فتح کرنے کی مہم نامور پاکستانی کوہ پیما محمد علی ستپارہ آئس لینڈ کے جان سنوری اور چلی کے جان پیبلو انتہائی بلندی پر پہنچنے کے بعد واپس نہیں پہنچ سکے۔ علی ستپارہ سمیت دیگر کوہ پیماؤں کا جمعہ سے کیمپ سے رابطہ منقطع ہے۔ ہیلی کاپٹر کے ذریعے کوہ پیما کی ٹیم تلاش کی گئی لیکن خراب موسم اور تیز ہواؤں کے باعث ریسکیو آپریشن کامیاب نہ ہو سکا۔ آرمی کے ہیلی کاپٹر نے 7000 میٹر کی بلندی تک پرواز کی اور واپس کردو لوٹ گئے۔ مہم جوئی میں علی ستپارہ کے ساتھ ان کے بیٹے ساجد ستپارہ بھی موجود تھے جو آکسیجن ریگولیٹر خراب ہونے پر بحفاظت کیمپ 1 میں پہنچ گئے۔ تاہم لاپتہ کوہ پیماؤں کی تلاش دوسرے روز بھی جاری ہے۔ محمد علی ستپارہ اور ساتھیوں کی تلاش کے لیے خصوصی ٹیم تشکیل دے دی گئی۔ پاک آرمی کے 2 ہیلی کاپٹر ریسکیو ٹیم بلتر سیکٹر پہنچ گئے ہیں۔ 4 مقامی کوہ پیماؤں کی مدد سے سرچ آپریشن کیا جا رہا ہے۔ وزیر اعظم اور آرمی چیف کا علی ستپارہ کی گمشدگی پر اظہار تشویش۔ آئس لینڈ کے وزیر خارجہ کا بھی شاہ محمود قریشی کے ساتھ ٹیلی فونک رابطہ۔ دونوں وزرائے خارجہ کا کوہ پیماؤں کی گمشدگی پر اظہار تشویش۔ شاہ محمود قریشی نے آئس لینڈ کے وزیر خارجہ کو سرچ آپریشن کی تفصیلات سے آگاہ کیا۔ کیٹو کی مہم جوئی، لاپتہ علی ستپارہ اور ٹیم کی تلاش۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی زلفی بخاری کا کہنا ہے کہ عمران خان اور آرمی چیف معاملے کو خود مانیٹر کر رہے ہیں۔ موسم کی صورتحال سازگار نہ ہونے کے باعث مشن آسان نہیں ہے۔ کوہ پیماؤں کی واپسی کے لیے قوم سے دعاؤں کی اپیل ہے۔ علی ستپارہ کی بحفاظت واپسی کے لیے ہر ممکن کوشش کریں گے۔ دوسری جانب آئس لینڈ کے وزیر خارجہ اور شاہ محمود قریشی میں ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے۔ وزیر خارجہ نے انہیں لاپتہ کوہ پیماؤں کی کھوج کے لیے جاری ریسکیو اینڈ سرچ آپریشن کی تفصیلات سے آگاہ کیا۔ آئس لینڈ کے وزیر خارجہ نے کوہ پیماؤں کی تلاش کے لیے کوششوں پر پاکستان کا شکریہ ادا کیا۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کا ڈیرہ غازی خان میں زیر تعمیر انسٹی ٹیوٹ آف کارڈیالوجی کا دورہ۔ انسٹی ٹیوٹ آف کارڈیالوجی کے تعمیراتی کاموں کا جائزہ لیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی حضرت سید احمد سلطان سخی سرور رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پر حاضری، پھولوں کی چادر چڑھائی۔ وزیر اعلیٰ کی چھوٹے اور انٹرمیڈیٹ ڈیمز کی تعمیر کے لیے محکمہ آبپاشی اور نیسپا کے درمیان مفاہمت کی یادداشت پر دستخط بھی کیے گئے۔ کرونا کے خلاف تمام تر کوششیں تدابیریں بے سود ہو گئیں۔ وائرس 24 گھنٹوں میں مزید 53 انسانی زندگیاں نگل گیا۔ اموات کی تعداد 11,963 ہو گئی۔ مزید 1,346 افراد میں وائرس کی تشخیص۔ 5,54,000 افراد کرونا میں مبتلا، 5,10,000 افراد صحت یاب، 32,514 مریض زیر علاج ہیں۔ NCOC کے مطابق ملک بھر میں مہلک وائرس سے 5,54,474 شہری متاثر ہیں۔ 24 گھنٹے کے دوران 36,954 کرونا ٹیسٹ کیے گئے۔ 32,514 ایکٹیو کیسز ہیں۔ ملک بھر میں کرونا سے صحت یاب ہونے والوں کی تعداد 5,10,242 ہے۔ کرونا کیسز کی سب سے زیادہ تعداد صوبہ سندھ میں 2,50,648 ہے۔ پنجاب 1,60,580، خیبر پختونخوا میں 68,378، بلوچستان میں 18,859، آزاد کشمیر میں 9,199، گلگت بلتستان میں 4,916، جبکہ اسلام آباد میں مریضوں کی تعداد 41,934 تک جا پہنچی ہے۔ سندھ بھر میں کرونا ویکسینیشن کا معاملہ، پہلے مرحلے کے چوتھے روز 7,000 سے زائد ورکرز کو ویکسین لگائی گئی۔ مجموعی طور پر 4 دن میں 15,000 سے زائد ورکرز کو ویکسین لگائی جا چکی ہے۔
महकमा सेहत सिंध के मुताबिक हाल के दीना हॉल में 912 और जिना अस्पताल में 329 वर्कर्स को वैक्सीन लगाई गई। जिला शर्की के डाउ अस्पताल में 727 वर्कर्स को वैक्सीन लगी, जबकि जिला गरबी के कतर अस्पताल में 1608 वर्कर्स को वैक्सीन लगा दी गई। महकमा सेहत सिंध ने मजीद बताया कि लियाकताबाद अस्पताल में 431 और न्यू कराची अस्पताल में 310 वर्कर्स को वैक्सीन लगी। जिला कुरंगी में सिंध गवर्नमेंट अस्पताल कुरंगी में 774 वर्कर्स को वैक्सीन लगाई गई, जबकि जिला मलेर में 813 वर्कर्स को वैक्सीन लगाई गई। दूसरी जानिब आगा खान अस्पताल में एक भी वैक्सीन नहीं लगी। खबरें और भी हैं, शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। Leeds Group of Colleges. वेलकम बैक। ब्रेक के बाद आपको बताएं कि दुनिया भर में कोरोना से हलाकतों की तादाद 23,20,000, मरीज 10 करोड़ 63 लाख हो गए। अमेरिका में 4,63,000, ब्राजील में 2,31,000, भारत में 1,55,000, मैक्सिको में 1,85,000, रूस में 67,000, फ्रांस में 78,000, बरतानिया में 1,12,000 और सऊदी अरब में 6,379 अमवात। दुनिया भर में कोरोना के 7 करोड़ 79 लाख 80,000 से ज्यादा मरीज सेहतियाब हो चुके हैं और 2 करोड़ 58 लाख 96,000 से ज्यादा जेर इलाज हैं। अमेरिका में कोरोना की सूरत हाल सबसे खौफनाक है, जहां 4,73,528 अमवात हो चुकी हैं और 2 करोड़ 75 लाख 19,000 से ज्यादा अफराद मुतासिर हैं। भारत कोरोना केसेस के एतबार से दुनिया में दूसरे नंबर पर है, जहां अमवात की तादाद 1,55,028 और 1 करोड़ 8 लाख 27,000 से ज्यादा अफराद में वायरस की तशखीस हो चुकी है। ब्राजील में कोरोना से होने वाली अमवात की मजमूई तादाद 2,31,069 और 94,97,000 से ज्यादा अफराद मुतासिर हैं। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। अमरीकी सहाफ़ी डैनियल पर्ल कत्ल केस में अहमद उमर शेख और दीगर अफराद से मुताल्लिक महकमा दाखिला ने नया हुक्मनामा जारी कर दिया, जिसके तहत उन्हें जेल से रिहाई के बाद जेल में ही तामीर शुदा नए कमरों में रखा जाएगा। महकमा दाखिला के हुक्मनामे में कहा गया है कि अहमद उमर शेख, फहद नसीम अहमद, सैयद सलमान साकिब, शेख मोहम्मद आदिल और अब्दुल हमीद बगटी को सुप्रीम कोर्ट के हुक्म की रोशनी में जेल से रहा कर दिया गया। ताहम उन तमाम अफराद को सेंट्रल जेल के अहाते ही में नए तामीर शुदा कमरों में रखा जाएगा। अहमद उमर शेख और दीगर अफराद को मोबाइल फोन और इंटरनेट इस्तेमाल करने की इजाजत नहीं होगी। तमाम अफराद अपने अहले खाना से रोजाना की बुनियाद पर मुलाकात कर सकेंगे, जबकि हिरासत में रखे गए अफराद के अहले खाना की सहूलत के लिए वफाकी हुकूमत के कसीर नाज में 5 कमरे भी मुख्तस हो गए हैं। अब आपको बताएं कि सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने इलेक्शन से तरमीमी ऑर्डिनेंस 2021 जारी कर दिया। ऑर्डिनेंस फौरी तौर पर नाफिजुल अलम होगा। ऑर्डिनेंस के तहत सेनेट इलेक्शन ओपन बैलेट के जरिए हो सकेंगे। इलेक्शन तरमीमी ऑर्डिनेंस 2021 सदर मुमलिकत आरिफ अलवी के दस्तखत के बाद जारी कर दिया गया। ऑर्डिनेंस को सुप्रीम कोर्ट के सदारती रेफरेंस पर राय से मशरूत किया गया है। ऑर्डिनेंस के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट से सेनेट इलेक्शन आइन की शिक 226 के मुताबिक राय हुई तो सीक्रेट वोटिंग होगी। सुप्रीम कोर्ट ने अगर सेनेट इलेक्शन को इलेक्शन एक्ट के तहत करार दिया तो ओपन वोटिंग होगी। ऑर्डिनेंस के तहत इलेक्शन एक्ट 2017 के शिक 122 में तरमीम की गई। ऑर्डिनेंस के तहत पार्टी सरबराह वोट दिखाने की दरखास्त कर सकेगा। इलेक्शन कमीशन पार्टी सरबराह या उसके नुमाइंदे को वोट दिखाने का पाबंद होगा। सदर मुमलिकत की मंजूरी से कबल वफाकी काबीना ने सेनेट इलेक्शन ओपन बैलेट से कराने की मंजूरी दी थी। दूसरी जानी पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट ने ओपन बैलेट के इकदाम की शदीद मुखालफत का फैसला कर लिया। मौलाना फजल रहमान और मरियम नवाज के इंतहाई अहम मुलाकात इत्तेफाक किया कि आईनी तरमीम के बगैर सेनेट इलेक्शन का तरीकाकार तब्दील नहीं किया जा सकता। मरियम नवाज ने कहा, सेनेट इलेक्शन में पता चल जाएगा कौन किसके साथ खड़ा है। तहरीक अदम एतमाद के ऑप्शन मुस्तरद नहीं किया। मौलाना फजल रहमान ने कहा, ऑर्डिनेंस के मामले पर अदालत भी जाना पड़ा तो जाएंगे।
आपको अपडेट कर रहे हैं कि मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि अदालत भी जाना पड़ा तो जाएंगे। मौलाना फजलुर रहमान, पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट ने ओपन बैलेट के इक़दाम की शदीद मुखालफत का फैसला कर लिया। मौलाना फजलुर रहमान और मरियम नवाज की इंतहाई अहम मुलाकात, इत्तफाक किया कि आईनी तरमीम के बगैर सेनेट इलेक्शन का तरीक़ाकार तब्दील नहीं किया जा सकता। मरियम नवाज ने कहा, सेनेट इलेक्शन में पता चल जाएगा कौन किसके साथ खड़ा है। तहरीक अदम एतमाद का ऑप्शन मुस्तरद नहीं किया। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा, ऑर्डिनेंस के मामले पर अदालत भी जाना पड़ा तो जाएंगे। तो दूसरी जानिब मुस्लिम लीग नून के मरकजी सेक्रेटरी जनरल एहसन इकबाल ने कहा है कि इमरान नियाजी हुकूमत ने पाकिस्तान के आइन पर एक और हमला किया है। हुकूमत ने रात के अंधेरे में सदारती ऑर्डिनेंस जारी किया। हुकूमत की तरफ से बिल पेश किए जाने का मतलब है सेनेट के इंतखाबात का तरीक़ाकार आइन में तरमीम के बगैर नहीं हो सकता। हुकूमत खुद एतराफ़ कर चुकी है, आईनी तरमीमी बिल पेश करके सेनेट के तरीक़ाकार को बदलने के लिए तरमीम ज़रूरी है। अगर इसे दुरुस्त तस्लीम किया जाए तो कल एक सदारती ऑर्डिनेंस के ज़रिए 18वीं तरमीम रोल बैक करने का भी ऐलान हो सकता है। कल एक सदारती ऑर्डिनेंस के ज़रिए मुल्क के वफाकी पार्लिमानी निज़ाम के ढांचे को तब्दील करने का ऑर्डिनेंस भी आ सकता है। आइन में दोबारा 58(2)B की शिक बहाल करने का भी ऑर्डिनेंस जारी हो सकता है। पाकिस्तान का बच्चा बच्चा जानता है कि जब कोई मामला अदालत के ज़ेरे गौर हो तो उस बारे में ना बयानबाजी की जाती है, ना उसका स्टेटस को तब्दील किया जाता है। जब सेनेट के हवाले से हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट में रेफरेंस भेजा हुआ था तो फिर सुप्रीम कोर्ट के फैसले से पहले यकतरफा तौर पे ऑर्डिनेंस के जरिए उस सूरत हाल को तब्दील करने की कोशिश दरअसल सुप्रीम कोर्ट को। आपको बराह रास्त मुल्तान लिए चलते हैं, जहां शाह महमूद कुरैशी मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। तो आप एहतराम से 2 मिनट के लिए उनकी बात भी सुन लें, ताकि अगर उनके कोई सवालात हैं तो मैं उनके सामने भी पेश हो जाऊं। तो आपका भी आमद का शुक्रिया। बिस्मिल्लाह। 1 मिनट बैठ जाए, बड़े मियाँ 1 मिनट बैठ जाए, उनको सवाल करने दें, उनको सवाल करने दें। जी देखिए न्याय साहब, ये ओपन बैलेट का जो हम कोशिश कर रहे हैं, पहली बात तो है कि पूरी कौम को समझने की ज़रूरत है कि हम क्यों कर रहे हैं। सब जानते हैं, पूरा पाकिस्तान जानता है कि सेनेट के इंतखाबात में खरीदो फरोख्त होती है। पिछला इंतखाब आपके सामने हुआ, मंडियां लग गई, ज़मीरों के खरीदार मैदान में उतर आए और उन्होंने एमपीएस को खरीदने की मंडी लगाई। इमरान खान ने, तहरीक इंसाफ ने इसका नोटिस लिया कि ये रिवायत दुरुस्त नहीं है। ये मुंतखब नुमाइंदगान अगर अपना वोट बेचेंगे तो ये अवाम के एतमाद का सौदा के मुतरादिफ है। ये उनके शायान शान नहीं है। लोग उन्हें एतमाद करके एक नज़रिए के तहत चुन के एक पार्टी के प्लेटफॉर्म से मुंतखब करके आए हैं। अब नदीम कुरैशी, जावेद अंसारी और शाह महमूद अगर बल्ले के निशान पर मुंतखब होकर आए हैं तो हमारा इखलाकी फ़र्ज बनता है कि हम बल्ले के नामजद उम्मीदवारों को वोट दें। उसके अलावा वोट देना मुनासिब नहीं है। नून वाले हैं, वो बेशक दें नून वालों को, जो नून के मुंतखब होकर आए हैं। पीपी वाले हैं, वो पीपी वालों को वोट दें। ये जो मंडी लगती है, इस मंडी को बंद होना चाहिए। ये तहरीक इंसाफ का मौकिफ है। फिर ये तहरीक इंसाफ का मौकिफ नहीं है सिर्फ। चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में पीपल्स पार्टी और नून लीग ने मुत्तफिका तौर पर शिक 24 का मुताला करें। वो कहती है कि ओपन बैलेट होना चाहिए। आज मेरा सवाल है, पीपल्स पार्टी की क़यादत से और नून लीग की क़यादत से, जब आपने एक लिखा हुआ मुआहिदा किया हुआ है, आपके दस्तखत मौजूद हैं
اور آپ نے اوپن بیلٹ کی حامی بھری تو آج اس سے آپ فرار کیوں اختیار کر رہے ہیں یہ قوم جاننا چاہتی ہے۔ اب بحث چلی کہ اس کے لیے آئینی ترمیم درکار ہے۔ کچھ ماہرین نے کہا کہ آئینی ترمیم درکار نہیں ہے۔ ہم نے کہا، وزیر اعظم عمران خان نے کہا، آئین کی تشریح کا اختیار کس کے پاس ہے؟ سپریم کورٹ کے پاس ہے۔ آئیے ہم سپریم کورٹ کے پاس چلے جاتے ہیں اور سپریم کورٹ کی خدمت میں گزارش کرتے ہیں کہ آپ آئین کی تشریح کر کے ہمیں ہماری رہنمائی فرمائیں کہ کیا آپ کی رائے میں آرٹیکل 226 کا اس پر نفاذ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا۔ اب وہ سپریم کورٹ کیس سن رہی ہے اور سپریم کورٹ کا جو بھی فیصلہ ہوگا ہم اس فیصلے کو کھلے دل سے تسلیم کریں گے۔ نمبر 1، میرا سوال یہ ہے کہ جب پیپلز پارٹی اور نون لیگ چارٹر آف ڈیموکریسی میں قوم سے وعدہ کرتی ہے، جب سینٹ کے اجلاس میں بحث ہوتی ہے وہ قوم سے وعدہ کرتی ہے، وہ اپنے وعدے سے منحرف کیوں ہو رہے ہیں؟ وہ منڈی کیوں لگانا چاہتے ہیں؟ وہ لوگوں کے ضمیر کو کیوں خریدنا چاہتے ہیں؟ وہ پارٹی کی طاقت کے مطابق ووٹوں کا استعمال کیوں نہیں ہونے دیتے؟ یہ ہے ہمارا موقف۔ آئینی ترمیم کے لیے ہمارے پاس 2/3 اکثریت نہیں ہے۔ ہم نے ان کی بات کو سامنے رکھتے ہوئے آئینی ترمیم ہم اسمبلی میں لے کر گئے ہیں اور ان سے درخواست کی ہے کہ یہ آپ کا موقف ہے، آپ اپنے موقف کے مطابق ہمیں 2/3 اکثریت دیں تاکہ ہم اس کو، اگر آئینی ترتیب درکار ہے، اگر ہے تو ہم وہ بھی کرنے کو تیار ہیں۔ سپریم کورٹ فیصلہ کر دیتی ہے، ہم اس کے انتظار کے لیے بھی تیار ہیں۔ آپ ایسا کرنے دیجئے۔ بدقسمتی سے انہوں نے ایسا نہیں ہونے دیا۔ آج عمران خان کے بقول پوری قوم دیکھ لے اور دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ایک طرف ہو جائے کہ کون ہیں جو کرپٹ پریکٹسز کو ختم کرنا چاہتے ہیں اور کون ہیں جو خرید و فروخت کو فروغ دینا چاہتے ہیں۔ یہ امتحان ہے۔ 2/3 اکثریت ہمارے پاس نہیں ہے، لیکن ہم نے گیند سپریم کورٹ کی خدمت میں اور عوام کی کچہری میں پیش کر دی ہے۔ جو فیصلہ آئے گا ہم اس فیصلے کو تسلیم کریں گے۔ یار پہلی بات یہ ہے، مہنگائی قانون سازی سے کم نہیں ہوا کرتی۔ اگر قانون سازی سے کم ہونی ہوتی ہے تو کل قانون لے آتے ہیں، متفقہ قانون لے آتے ہیں۔ مہنگائی کو کم کرنے کے لیے بہت سے عوامل ہیں۔ سینٹ ہے کیا؟ سینٹ ہے ایک ایسا ادارہ جو وفاق کی علامت ہے، اور سینٹ میں ہر اس مسئلے کو اٹھایا جاتا ہے یا اٹھایا جانا چاہیے جو وفاق کی ضروریات ہیں۔ میں توقع کروں گا کہ ہمارے جو سینیٹرز منتخب ہو کر آئیں گے وہ وفاق کو مضبوط کریں گے، کیونکہ ہمارے علم میں ہے کہ ایسی قوتیں ہیں آج، اور ان کو کئی طاقتوں کی پشت پناہی ہے جو پاکستان میں انتشار پھیلانا چاہتی ہیں، جو پاکستان کو غیر مستحکم کرنا چاہتی ہیں، جو پاکستان میں دہشت گردی کی پشت پناہی کر رہی ہیں، جو پاکستان میں معیشت کو مستحکم نہیں دیکھنا چاہتی۔ میں امید کرتا ہوں کہ سینٹ کا ایوان ان قوتوں کو شکست دینے میں معاون ثابت ہوگا، آئین کے تحفظ میں اپنا کردار ادا کرے گا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی میڈیا سے گفتگو، ملتان میں وہ موجود ہیں۔ انہوں نے کہا کہ سینٹ آپ کو بتائیں کہ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی میڈیا میں تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ بدقسمتی سے اپوزیشن نے ایسا نہیں ہونے دیا۔ سینٹ الیکشن میں خرید و فروخت روکنا چاہتے ہیں لیکن اپوزیشن نے ایسا نہیں ہونے دیا۔ پیپلز پارٹی نون لیگ سے پوچھتا ہوں، میثاق جمہوریت میں آپ نے اوپن بیلٹ کے لیے دستخط کیے، آج کیوں فرار چاہتے ہیں؟
پورا پاکستان جانتا ہے سینٹ انتخابات میں خرید و فروخت ہوتی ہے. پچھلے سینٹ الیکشن میں بھی اراکین کو خریدنے کے لیے منڈی لگی. بلیٹن میں آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ سینیٹ الیکشن میں شفافیت یقینی بنانے پر اپوزیشن کا ابابیلا سمجھتے ہیں. بالاتر ہے وفاقی وزیر اطلاعات شبلی فراز کہتے ہیں انتخابات میں شفافیت جمہوریت کی مضبوطی ہے. اپنی ٹویٹ میں وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات نے کہا کہ انتخابات میں شفافیت جمہوریت کی مضبوطی ہے. اپوزیشن کا سینٹ انتخابات میں شفافیت کو یقینی بنانے کے اقدام پر بابیلا مچانا سمجھ سے بالاتر ہے. شبلی فراز نے کہا کہ اوپن بیلٹ کی مخالفت کر کے اپوزیشن نے واضح کر دیا کہ یہ سیاست میں پیسے کی سیاست ختم نہیں کرنا چاہتے. گورنر پنجاب چودھری سرور کہتے ہیں 26 مارچ کے بعد 27 مارچ ہوگا اور کچھ نہیں ہوگا. دسمبر جنوری میں کچھ نہ کر سکنے والی اپوزیشن مارچ میں بھی ناکام ہی ہوگی. اپوزیشن جماعتوں کے ایک دوسرے پر اعتبار ہے اور نہ ہی ان میں اتفاق ہے. گورنر پنجاب چودھری سرور کا کہنا ہے کہ 2023 تک مارچ آتے اور جاتے رہیں گے, حکومت قائم رہے گی. اپوزیشن جماعتوں کو ایک دوسرے پر اعتبار ہے اور نہ ہی ان میں اتفاق ہے. چودھری سرور کا کہنا تھا کہ سینیٹ انتخابات کے لیے اوپن بیلٹ سے ووٹ چوری کا خاتمہ ہو جائے گا. اتحادی جماعتیں اور عوام حکومت کے بیانیے کے ساتھ کھڑے ہیں. گورنر پنجاب چودھری سرور نے مزید کہا کہ عوام نے تحریک انصاف کو 5 سال کا مینڈیٹ دیا ہے. لانگ مارچ سے حکومت کا خاتمہ اپوزیشن کی غلط فہمی کے سوا کچھ نہیں. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کہتے ہیں سینیٹ انتخابات اوپن کرانے سے متعلق ہمارے پاس قانون سازی کے لیے 2/3 اکثریت نہیں. میڈیا سے گفتگو میں وزیر خارجہ کا کہنا تھا کہ حکومت سینیٹ انتخابات میں شفافیت قائم رکھنے اور ووٹوں کی خرید و فروخت ہمیشہ کے لیے ختم کرنے کے لیے اوپن بیلٹ انتخابات چاہتے ہیں ایسا شفاف نظام لایا جائے جس میں کرپشن کے بازار بند ہو جائیں. وزیر خارجہ نے کہا کہ پاکستان کی تاریخ گواہ ہے کہ سینیٹ کے سابقہ انتخابات میں تحریک انصاف نے شکایت ملنے پر اپنے 20 اراکین صوبائی اسمبلی کو پارٹی سے بے دخل کر دیا تھا, جبکہ پی ڈی ایم ایک طرف حکومت کو جعلی حکومت کہتی ہے اور دوسری جانب سینیٹ انتخابات میں حصہ لے کر اسے جعلی اسمبلی میں جانا چاہتی ہے. وزیر اعظم عمران خان نے منگل کو وفاقی کابینہ کا اجلاس طلب کر لیا. اجلاس کا 9 نکاتی ایجنڈا جاری کر دیا گیا. وزیر اعظم کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس میں ملک کی سیاسی, اقتصادی اور معاشی صورتحال پر غور ہوگا. اجلاس میں پی ڈی ایم تحریک اور لانگ مارچ کی صورتحال پر غور ہوگا. وفاقی کابینہ اجلاس میں کرونا وائرس کی صورتحال پر بریفنگ دی جائے گی. نئی چیئرمین اوگرا کی سمری منظوری کے لیے کابینہ اجلاس میں پیش ہوگی. اس کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹی وی ٹوڈے یا وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ tvtoday.news.tv.